अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा नाम अशफाक उमर है। महाराष्ट्र के शहर मालेगांव से ताल्लुक़ रखता हूँ। रिटायर्ड हेडमास्टर हूँ। तालीम के मौजू पर काफ़ी अरसे से मैं काम कर रहा हूँ। मौजूदा मामलात पर हम नज़र डालें तो तालीमी मसाइल में मसाइल तो बहुत काफ़ी हैं, मगर हम सिर्फ स्कूली मामलात की बात करें तो स्कूली मामलात में एक आम शिकायत ये सामने आ रही है कि लोग तलबा जो हैं 10वीं तक जाने के बाद भी अपना नाम नहीं लिख पाते, सही ढंग से 2 लाइन का इमला नहीं लिख सकते, 1 लाइन का इमला नहीं लिख सकते और दीगर मामलात में भी बहुत पीछे हैं। और इसका लाज़मी असर हमको सामने नज़र आता है। और इसके लाज़मी असरात भी हमारे सामने आते हैं कि मुख्तलिफ़ मुकाबला जाती इम्तिहानात का जब ज़िक्र होता है तो हमारे बहुत ही कम तलबा उसमें क्वालिफ़ाई हो पाते हैं। तो इसीलिए एक अहम वजह ये भी बन रही है हमारे आला तालीम में कम नुमाइंदगी की कि हमारे तलबा में वो सलाहियतें नहीं होती, वो तालीमी काबिलियत नहीं होती जिसकी वजह से वो ज़माने का सामना कर सकें और ऐसे मुकाबला जाती इम्तिहानात को फ़ेस कर सकें। तो ये बातें हैं जो हमारे सामने हैं और इनका तदारुक करना आज वक्त की अहम ज़रूरत है। आप देखेंगे सचर कमेटी बोलिए या उसके बाद और भी कई बातें सामने मुख्तलिफ़ सर्वे की रिपोर्ट से सामने आती रही है, जिसमें साफ़ पता चलता है कि हमारी इब्तदाई सतह पर मतलब प्राइमरी और हाई स्कूल में चाहे मकदार बढ़ी हो, हमारी तादाद बढ़ी हो, मगर आला तालीम में हमारा तनासुब कम से कम होता जा रहा है। तो हमने बहुत ज़्यादा इसके ऊपर गौर फ़िक्र किया और यही सामने आया कि हमें प्राइमरी और हाई स्कूल सतह पर ही मेहनत करना चाहिए इन मामलात में। मैंने सिविल सर्विसेज इम्तिहान से मुतालिक रहनुमा किताब भी तैयार की हैं। यहाँ के महाराष्ट्र के सिविल सर्विसेज इम्तिहान जो होता है MPSC उसकी भी है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात पर भी रहनुमा किताबें हैं, स्कॉलरशिप स्कीमों पर भी किताबें हैं। मगर उन सब में मुझे यही बात सामने आ रही है मेरे सामने कि हमें इब्तदाई सतह से ही ज़बरदस्त तरीके से अपने तलबा पर मेहनत करना चाहिए। अब अगर ज़बरदस्त कहूँ मैं तो आप इससे ये मतलब ना निकालें कि बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है, बल्कि ज़बरदस्त का मतलब सिर्फ ये आप समझें कि जो हुकूमत हमको निसाब देती है और हम जो निसाब को हम यानी असातिज़ा, हम यानी सरपरस्त, हम यानी तालीमी अंजुमनें जो इस निसाब पर मेहनत करके तलबा पर मुख्तलिफ़ तजुर्बे भी आज़माते हैं, उनको पढ़ाते लिखाते भी हैं, तो उनके ऊपर इतनी मेहनत की जाए कि वही सिलेबस जो है उनको एकदम उनके ज़हन नशीन हो जाए, वो माहिर हो जाएं, इन तमाम बातों पर उबूर हासिल कर लें। अलग से मेहनत करना अगर हो तो बहुत कम वक्त में बहुत कम वक्त में हमारे सामने कुछ चीज़ें आती भी हैं जिनका मैं ज़िक्र करूँगा। तो हम अगर ज़बरदस्त तरीके से यानी सिर्फ़ और सिर्फ निसाब पर मुकम्मल मेहनत करें, जैसा कि गवर्नमेंट हमको LLM की सूरत में देती है कि एकदम जो लर्निंग आउटकम्स हैं वो हमको देती है कि 1 साल की पढ़ाई के बाद बच्चे को इतना आना चाहिए। सिर्फ हम उन चीज़ों के हुसूल के लिए कोशिश कर लें तो हमारे बच्चे काफ़ी आगे बढ़ने लगेंगे और जब वो बच्चे आगे बढ़ने लगेंगे तो फिर आपको सिर्फ रहनुमाया काम करना है और वो बच्चे इंशाल्लाह आगे भागते रहेंगे। फ़िल वक्त मेरे कई मंसूबे जारी हैं इन मामलात में। हिज्जा और तलफ़ुज़, उर्दू ज़बान के हिज्जा और तलफ़ुज़ के ताल्लुक़ से मैंने फ़रहंग तैयार की है और उसके तहत एक मैं मुल्क गिर पैमाने पर मुहिम चला रहा हूँ कि तलबा को स्कूलों में वो किताबें दी जाएँ और हम जो है अपने ज़राए के ज़रिए यानी ऑनलाइन तरीके से, अब हर स्कूल में हर क्लास का व्हाट्सएप ग्रुप होता है, उसको इस्तेमाल करते हुए हम उन्हें इमला और तलफ़ुज़ के लिए तरबियत देंगे, बताएंगे, खेल खेल में सब बताएंगे और साथ में हम उसके शख्सियत साजी के कोर्सेस और करियर गाइडेंस की इब्तदाई बातें ये भी सिखाने वाले हैं, क्योंकि हमने बहुत गहराई से जायज़ा लेने के बाद ये समझा है कि हमारे बच्चों को
شخصیت سازی کی جو بنیادی باتیں ہیں ان پر بھی وہ عبور نہیں رہتا، اور وہ کہیں نہ کہیں مقابلے کے امتحانات میں اور جب دنیا میں نکلتے ہیں تو کہیں نہ کہیں اخلاقیات اور دوسرے معاملے میں وہ پستی کا شکار محسوس کرتے ہیں اپنے آپ کو۔ تو ہم باقاعدہ منصوبہ بند طریقے سے شخصیت سازی اور کریئر گائیڈنس کے بارے میں بھی محنت کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ہمارے بچے اچھے ڈھنگ سے ان باتوں کو سیکھ سکیں، سمجھ سکیں، اور ان کے سامنے ایک واضح منصوبہ آ جائے اور وسیع افق آ جائے۔ اس کے علاوہ ایک بات ہم اور بھی کہنا چاہتے ہیں کہ اسکالرشپ اسکیمیں بے شمار بہت ساری ہیں۔ اگر ہم نے محنت کی تو یقین جانیے ایک غریب گھر کا بچہ بھی امریکہ کی ایک اچھی یونیورسٹی میں جا کر تعلیم لے سکتا ہے۔ اسکولی سطح پر بھی ایسی اسکیمیں ہیں کہ اگر بچہ آپ کا ریاضی میں بہترین ہے، سائنس میں بہترین ہے، تو اس کے لیے انتہائی آگے تک جانے کے تمام راستے آسان ہیں۔ بس شرط یہ ہے کہ ہم صحیح ڈھنگ سے صحیح سمت میں کام کریں۔ ہمارے لوگ بہت سارے معاملات میں بہت محنت کرتے ہیں مگر بغیر منصوبہ بندی کے وہ ناکامی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پر میں صرف ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ اگر ہمارے طلبہ کی اعلیٰ تعلیم میں شمولیت بڑھانا ہے، ان میں معیار لانا ہے، تو ہمیں پرائمریز اور ہائی اسکول سطح پر محنت کرنا ہوگا، ہمیں بنیادی باتوں پر توجہ دینی ہوگی، ہمیں جو کم از کم صلاحیتیں ان میں گورنمنٹ چاہتی ہے کیا ہے، ہمیں ان کے حصول پر توجہ دے کر ان پر عبور دلانا چاہیے، تو انشاءاللہ بہت جلد ہم معاملات میں بہت آگے بڑھ جائیں گے۔ جی شکریہ۔ کوئی اور سوال آپ کا؟ اچھا، بات تعلیم کے مسلم بچوں کی تعلیم کا آتا ہے، ہاں، تو کیا وجہ ہے کہ بچے 9ویں 10ویں تک پہنچتے دم توڑ دیتے ہیں، ایسے بھاگتے ہیں، کیا ریزن ہے، اس کا حل کیا ہے؟ ایک عام شکایت ہے کہ بچے 10ویں تک جاتے جاتے اسکول سے دور ہونے لگتے ہیں، ڈراپ آؤٹ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ایسا ہو رہا ہے۔ تو اس میں کئی باتیں ہیں، جس میں سے ایک اہم بات نظام تعلیم کا خشک ہونا بھی ہے۔ اگر انہیں پڑھائی لکھائی میں دلچسپی نہیں پیدا کریں گے ہم ان کو ایک اچھا ماحول بنا کر نہیں دیں گے، ہم انہیں خوشگوار ماحول بنا کر نہیں دیں گے، ہم کھیل کھیل میں ان کی تعلیم کا بندوبست نہیں کریں گے، تو بچے بہت جلد بور ہو جائیں گے، اور جب بور ہوں گے تو وہ ایسی سرگرمیوں کی طرف جائیں گے جو ان کی زندگیاں خراب کر دیتی ہیں۔ تو ہمیں تعلیم کو خوشگوار بنانے پر توجہ دینا چاہیے۔ ہمیں ماں باپ کو بھی سمجھانا چاہیے کہ اگر بچہ کمزور ہے یا کہیں پیچھے ہٹ رہا ہے تو یہ نہیں کہ اسے تعلیم سے دور کر دیں، بلکہ اساتذہ کے ساتھ مل کر اس کا حل کرنے کی کوشش کریں۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ جو ماں باپ اساتذہ سے مل کر بچے کے بہتر مستقبل کی کوشش کرتے ہیں تو ان کا بچہ آگے بڑھتا ہے۔ تو کیا یہ مانا جائے کہ پھر تعلیمی معیار جو گر رہا ہے کہیں نہ کہیں گارجین حضرات کی بے توجہی کا شکار ہے؟ آپ کو اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ ہم پچھڑ رہے ہیں، یہ زبانی بات نہیں ہے، بلکہ اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ اعلیٰ تعلیم میں ہمارا تناسب کم ہوتا جا رہا ہے۔ کمیشنز کی سچر کمیٹی کی بولیے رپورٹ، محمود الرحمان کمیٹی کی بولیے رپورٹ، یہ رپورٹس بتا رہی ہیں کہ ہم تعلیمی لحاظ سے پچھڑ چکے ہیں، پچھڑ رہے ہیں نہیں، پچھڑ چکے ہیں۔ تو بچوں میں دلچسپی پڑھائی کی لانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اساتذہ کو اپنے طریقہ تعلیم میں کچھ ایسا سدھار کرنا چاہیے کہ بچے ان سے بندھے رہیں، اور جس وقت بچوں کو محسوس ہوا کہ ہمارے سر، ہماری آپا، ہماری میڈم بہت اچھے ڈھنگ سے پڑھا رہی ہیں، ہم کو خوش رکھتی ہیں، ان کو دلچسپی نظر آتی ہے، تو وہ آپ کے ساتھ منسلک رہیں گے، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ان کا یہی کام ہے، ماں باپ بھیج رہے ہیں گھر سے تاکہ وہ پڑھیں، اور وہ اگر ان اچھا ماحول دیکھیں گے تو وہ پڑھیں گے، اور ان کی زندگی میں انشاءاللہ صحیح ڈھنگ سے تبدیلی ہوگی۔